जुलूसी अंदाज से उनका इस्तेमाल करें। तो माइक पर तशरीफ ला रहे हैं सभी को पंजाब असेंबली के फर्जंद बैरिस्टर जनाब अली अकबर खान साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ए फिक्रे में हुण सुनेन अली दी अमान होवे, पंजतन दी छां होवे, उम्र दराज होवी, अल्लाह ने के बान होवे। इसको अगर इसको दुआ दी तरफ गिनो तो ये समझो मैं थवान आदा पिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तकरीर दा आगाज करे ने आप जिस मोहब्बत नाल तुसा मोहम्मद सिब्तैन खान साहब दा इस्तकबाल कीता है उसने गल ते मुक गई है। महसूस ये यार थींदे कि सिब्तैन खान साहब आज इलेक्शन दा आगाज तुसा कर छोड़े। ये सड़क मैं थोड़ा टाइम लूंगा, जल्दी चलते जाते हैं। ये सड़क जब इसके एनओसी देने की बारी आई तो उस एनओसी के ऊपर लिखा गया कि हम मोहम्मद सिब्तैन खान साहब ये आपके नाम का एनओसी है, ये हम आपको दे रहे हैं, अब आप इसकी जंग लड़ें, अल्लाह आपको हुकूमत के आगे कामयाब करे। जब ये एनओसी मिल गई उसके बाद मैं अल्लाह को हाजिर नाज़िर जान के कहता हूं कि जिस तरीके से मैंने मोहम्मद सिब्तैन खान साहब को इस प्रोजेक्ट की पैरवी करते देखा, मैंने किसी फाइल के पीछे उनको इतनी जान मारते हुए नहीं देखा। ये तकरीबन 1.5 अरब रुपया जड़ा है जी, ए अल्लाह थवाड़ी सारी, जिस तरह डॉक्टर शाकिर साहब ने भी कहा, अल्लाह थवाड़ी सारी नस्लां दे नसीब करे। ये छोटी गल नहीं। आज असा उस बंद गली च खलोते असा 2000 मैं याद है मैं लंदन तो 2013 च वल्लाम तालीम तो बाद इलेक्शन कैंपेन च हिस्से गिद्दे अल्लू अली आंदे से घरे अपना ताले साडा वसेब है असालू अली दे अल्लू अली साडा कोई शक नहीं। लेकिन गल वक्त हुआ मैं जदा आंदाम एक फिक्रा सुनदाम बंद गली बंद गली बंद गली। आज बंद गली वक्त हुआ गल थोड़ा साडा अल्लाह ने के बान होवे। वक्त हुआ गल आज बखर वाले आदे पेन के अल्लू वाली सेंटर बन गई है। आज बखर दे कुछ सियासियां मैं ना चाहसा उन्हें फेसबुक ते व्हाट्सएप पे कैंपेन की है कि असा भी इस हिस्सा पाए अपना। इतने मुतासिर हैं थोड़े रोड तू वक्त दी गल है, वक्त हुआ गल वक्त दी गल है। पंजाब दा वड्डा काम है, बिल्कुल है 100% है। वड्डा काम है। ए पता उसले लगसी मैं अक्सर गल करदा एक निजाम मईशत होंदा है जिथे चंगी सड़क आंदी है उत्थे कारोबार आ वैंदा है। ए सड़क दी बहाली साबका शेरशाह सूरी रोड दी बहाली थानू उसले पता लगसी जिसले पिपला या बखर तो ही कोई बंदा पिपला कलूर वाले थारे नवे रोड तू इस पासे आसी और 30 to 40 मिनट कुंडल टप्पा वैसी 30 to 40 मिनट। तो लिहाजा हम फिर दुआ करेंगे कि मोहम्मद सिब्तैन खान साहब ये बहुत बड़ा काम है। और जिस तरह राणा राशिद ने कहा मैं भी एक वर्कर की हैसियत से ये बात करूंगा कि जितना शुक्रिया अदा करे कम है, क्योंकि हमें पता है इसकी वैल्यू क्या है, हमें पता है इसकी अहमियत क्या है। आज मैं एक और बात बताता चलूं, ये आपको इंटरनेट पे भी मिल जाएगा, खबरों में भी मिल जाएगा, अखबार में इश्तिहार भी आ गया है। तहसील पिपला के लिए 9 मजीद नई सड़कों का तोहफा सिब्तैन खान लेके आए। जिसमें कुंदिया पक्की नहर के साथ पिपला से कुंदिया वाला रोड भी मंजूर हो गया है 75 करोड़ रुपए का। ये तकरीबन 2.25 से 2.5 अरब की 9 नई सड़कें हैं। मैं वक्त आखसा अल्लाह थोड़ा सादा अल्लाह ने के बान हो गए तुसा वक्त जितने पे हो अल्लाह ने के बान हो रास्ते भी अल्लाह ने के बान हो। इस दे नाल एक गल करे सू आज 2-4 दिन पहले मैं वालिद साहब दे मुंह तो एक फिक्रा सुना थोड़ा ओके आई। इफ्तिताह दे प्रोग्राम बढ़ते पे एनटीसी रैली इस्तकबाल माहौल बनेगा, खुशी का माहौल है, खुशी का माहौल है। जितनी हमें खुशी है शायद उससे ज्यादा आपको खुशी है। लेकिन जो सिब्तैन खान के लफ्ज थे, यकीन करें बहैसियत उनकी औलाद
میں نے کہا ابو یقین کریں یہ کسی کے خیال میں بات نہیں آئی. ابو نے کہا اکبر ہمارے چیئرمین عمران خان پہ مشکل وقت ہے, ہم جشن کیسے منائیں؟ ہمارے عمران خان کو وزیر آباد میں ان منافقوں اور گندے لوگوں کے ساتھ, گھٹیا لوگوں کے ساتھ ہمارا مقابلہ ہے, اس پی ٹی ایم کے ساتھ. اللہ عمران خان کو واپس اپنے پیروں پہ کھڑا کرے, ہمارا وزیر اعظم بنائے, ہم ایسے جشن منائیں گے کہ دنیا دیکھے گی انشاءاللہ. اس کے بعد ایسا انڈیج جس سے لے افتتاح تھی ویسے ایسا دعائی کر رہے سوں کہ اللہ عمران خان نو صحت سلامتی تندرستی نال رکھے, کیونکہ میڈا ہے کہ مان ہے کہ اس سے لے پاکستان دی بقا سالمیت دی جنگ عمران خان تو بہتر نہ کوئی لڑ سکتا ہے نہ کہیں آج تک لڑی ہے. اس تو علاوہ مسلمان کی عزت اور بقا کی جنگ عالمی سطح پر عمران خان سے بہتر نہ کسی نے لڑی نہ ابھی کوئی لڑ سکتا ہے. میں آپ کو ایک اور بات بتاتا چلوں, مجھے پرسوں رات ایک میسیج آیا, ایک گل میں کرنی نہیں لیکن میں سارا دے چہرہ دے تاثرات ڈٹھے مسکراہٹا نظر آندیاں پئیاں تے کر سکتے ہیں صحیح گل. میں چاچا کریندہ پیا, میں کریندہ پیا چاچا, میں بالکل کریندہ پیا چاچا, میں سبتین خان دا پترا, میں حق دی کرن تو ٹلدا نہیں, فکر نہ کرو, میں کریندہ پیا. ایک میں نے نہایت ہی تھوڑے سارے قابل احترام ایک شخص خانگاہ سراجیہ دے راوڑا نے انہاں ایک جاتے گل کی تھی کہ جی مولانا فضل الرحمان صاحب بھی اس روڈ اچ بڑا کردار ادا کیتے ہیں. ایک سیکنڈ اسے دھیان دے پایا میرا گرام, میں تو بالا ودم اسے کام آستے, میں تیرے نال ایسے تھا, لیکن اگلی سنو جیڑی سننا لی گل ہے, انہاں آکھا کہ اس سڑک دا نا بھی مولانا صاحب دے نا تے ہونا چاہیے دے. ان مثال دے طور تے چاچا میں تھوان فون کراں تے میں پوچھا چاچا کتھے ہو, تے تُسا آکھو بچہ میں تیرے بابے تے سلام تے پپلا آندہ پیاں, تے میں آکھا چاچا کیڑی چاہتے ہو, تے تُسا آکھو میں گڈیچ ڈیزل والے روڈ تے ڈیزل پواندہ پیاں, تے بات دسو کے حالاتوں سے. ہون میں مطالبہ کرے سا تھوڑے سارا دے نال رل کے ہاتھ چاہو میرے نال, ایمانداری نال ہاتھ چاہو میرے نال, اس روڈ دا نام عمران خان روڈ قبول ہے کہ نہیں؟ اللہ نو حاضر ناظر جان کے دسو, روڈ دا نام ڈیزل رکھے سو یا عمران خان روڈ رکھے سو؟ گل مک گئی, فیصلہ تھی کیا, اللہ تھوڑے نصیب کرے اے عمران خان روڈ, اللہ تھوڑے سارے نصیب کرے. اس تو بعد دعا کرو کہ انشاءاللہ 2023 اللہ سانو وقت دکھاوے کہ ایسا وقتہ کو فخر دنال کہ عمران خان سادہ وزیر اعظم وقت بڑی کرسی تے موجود ہے. مشکل حالات ایسا عمران خان دا ساتھ دیونا ہے. میں انگلینڈ تھا, میں مہینے کے لیے لنڈن تھا, میں واپس آیا ہوں 4 دن پہلے, میں لنڈن میں ٹی وی چینل دیکھ رہا تھا اور وہاں خبر چل رہی تھی کہ اسپیکر پنجاب اسمبلی نے اعلان کیا ہے کہ 48ویں گھنٹے سے 1 منٹ ہم اوپر نہیں لگائیں گے. سبتین خان صاحب ہم آپ کے شکر گزار ہیں کہ اور ہمیں فخر ہے آپ جیسے کپتان کے کھلاڑیوں پر, اور ہم دعا گو ہیں کہ اللہ آپ کو مزید توفیق عطا فرمائے کہ آپ یہ جو آپ نے خدمت کرنے کا علم اٹھایا ہے آپ اس میں سرخرو ہوتے جائیں. آپ سب کا بہت بہت شکریہ, بہت مہربانی. اور اینڈ میں میں آپ سے ایک نعرہ لگواؤں گا لیکن نعرے کا جواب پورا آنا چاہیے. عمران خان ہاتھ چاہ کے دہائی ہاتھ چاہ کے عمران خان, کون بچائے گا پاکستان؟ زندہ باد, زندہ باد, الو والی زندہ باد, تحصیل پپلا زندہ باد. بہت بہت شکریہ. یہ تھے فرزند ارجمند حبیب پنجاب اسمبلی سردار محمد سبتین خان کے بیرسٹر علی اکبر خان. اور میں یہاں یہ بتانا ضروری سمجھتا ہوں کہ آج جو تاریخ ہے وہ 12/12 ہے, یعنی مبارک دن ہے جس دن یہ اس روڈ کا افتتاح ہو رہا ہے. اور میں تھوڑا سا تعارف ضرور کروں گا.
इस कंपनी का जिन्होंने ये ठेका लिया है, ये बात काबिल जिक्र है कि इस मेगा प्रोजेक्ट का ठेका जिसे मिला है, ये वो कंपनी है जिसने हसास अदारों में अरबों रुपए के मंसूबे पाए तकमील तक पहुंचाए हैं, जिनकी बिना पर उन्हें मुल्की और गैर मुल्की इदारों से तारीफी असनाद और नकद नाम से नवाजा गया है। मैं आगे नहीं जाना चाहता, टाइम की कमी है, तो मैं दावत खिताब से पहले मैं शेर जरूर पढ़ूंगा कि एक अजब ठंडक है उसके नर्म लहजे में, एक अजब ठंडक है उसके नर्म लहजे में, लफ्ज लफ्ज शबनम है, बात बात प्यारी है। दावत खिताब के लिए इस तकरीब के रूह रवा हमारे दिलों की धड़कन सभी का पंजाब Give